अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी कहानी आगोश सितमगर की अगली कहानी किस्त पर। पिछली किस्त में हमने देखा था कि बारान और बुशरा का कॉन्ट्रैक्ट मैरिज हो जाती है। अब आगे चलते हैं। दादी बाहर हॉल में बैठे थे जब जैबा उनके पास से गुजरी। उन्होंने नोटिस किया था जब से बारान गया है जैबा मुरझाई मुरझाई सी है। पहले भी वो जाता रहता है मगर इस बार तो कुछ ज्यादा ही मुरझाई सी गई है। बहू, उन्होंने आवाज देकर उसे रोका। जी, वो उनके पास आती बोली। बारान का कुछ अता पता है कि नहीं? कब वापस आएगा? एक हफ्ता कहकर गया था, अब तक तो आ जाना चाहिए था। पता नहीं, मेरा राब्ता नहीं हुआ उनसे, वो सरसरी सा जवाब देकर चल दी। दादाजी बस खामोश रहे, मजीद कुछ ना बोले, जबकि वो जानते थे आज बारान आ रहा है। ये कैसे हो सकता है कि ज़ैबा को ना पता हो? उन्होंने अंदाजा लगाया कि जरूर इन दोनों में कोई बात हुई है। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, कैसे हैं? बारात ने आते ही दादाजी को गले से लगाया था। वो हॉल में ही बैठे थे, इस वक्त शाम हो रही थी। वालेकुम अस्सलाम, आ गया मेरा बच्चा? उन्होंने उसे खुश होते प्यार देते कहा। हाँ जी, आपके सामने हूँ। एक दो और बातें करने के बाद उसने अपने कमरे की राह ली थी। जैबा अलमारी में से कुछ निकाल रही थी जब बारान ने उसे पीछे से आन घेरा था। एक पल के लिए तो अचानक इस इफ्तादात पे घबराई मगर जल्द ही बारान को महसूस करते संभल गई। आप? आंसू गाल पे फिसले थे। जी, आपने याद नहीं किया मुझे? इतनी भी नाराजगी के बात करने का ही बायकॉट कर दिया। आई मिस यू सो मच माय स्वीट हार्ट। वो उसे पीछे से ही गले से लगाए उसके कान के पास सरगोशी करते हुए कहा। आपको फुर्सत ही नहीं मिली होगी अपनी नवी नवेली बीवी से। मेरी कहाँ याद आनी होगी। अब तो मेरी वो वैल्यू ही नहीं रही, कर्व से कहा था जैबा ने। बारान ने उसका रुख अपने जानिब किया था। क्यों सोचती है ऐसा मेरे बारे में? मैं कैसे यकीन दिलाऊं आपको कि आपको मेरा यकीन आ जाए मेरी मोहब्बत पे? मेरी बात लेते ना तो ना जाते। मैं कर लेती आपकी मोहब्बत पे यकीन, मगर आपने मेरी एक ना सुनी। अब जो मर्जी कर ले, मेरा तो एतबार ही उठ गया मोहब्बत से। उसका हिसार तोड़कर उसकी बाहों से निकली थी। साफ जाहिर था कि शदीद नाराज है। इस वक्त आप बिल्कुल नहीं समझेंगी मुझे और मैं क्या कर रहा हूँ, ये बात आपको आने वाला वक्त ही समझाए। आप इस बात से इनसिक्योर है कहीं मैं बुशरा की वजह से आपको न छोड़ दूं, तो आप बिल्कुल गलत है, कहते साथ वो वॉशरूम में बंद हुआ। जैबा तो बुशरा के नाम पे ही शौक हो गई क्योंकि उसे मालूम नहीं था बारान ने दूसरी शादी बुशरा से की है। बुशरा तो बारान की पीए है। जैबा ने बुशरा को पहली दफा पार्टी में ही देखा था। तब से ही उसे बुशरा से जेलसी हुई थी। उसकी खूबसूरती से उसे डर लगा था कहीं बारान बुशरा की खूबसूरती पे फिदा ना हो जाए। अब उसे बारान पे पुख्ता यकीन हो गया कि बारान ने बुशरा से पसंद की शादी की है। औलाद तो बस बहाना है। वो जानबूझकर बुशरा को मुल्क से बाहर ले गया है ताकि वो इन दोनों के दरमियान ना आ सके। खुद से ही उसने सारी बातें अखज कर ली और बारान से मजीद बदजन हो गई। रात के खाने के बाद ज़ैबा कमरे में ही थी। बारान भी दादी से गपशप लगाकर काफी देर बाद कमरे में आया था। ज़ैब, आप जाग रही है? बेड पे उसके बराबर आकर तकिया सेट कर बैठते कहा था बारान ने। तो क्या मुझे सो जाना चाहिए था? लाल आती होती आंखों से घूरते कहा था ज़ैबा ने। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। मुझे काफी टाइम लग गया कमरे की तरफ आने में। बस दादी पुरानी बातें छेड़ कर बैठ गए थे। सीधा होकर लेटते कहा था बारान ने। सफर की थकान भी हो रही थी, नींद भी हावी हो रही थी उस पे। जैब, प्लीज लाइट ऑफ कर दे, नींद आ रही है। जैबा को बुरा लगा था। वो उससे मजीद बातें करने के बजाय सोने लगा था। गुस्से में उठकर सारी लाइट्स ऑफ कर दी। जैबा ने भी उससे मजीद उलझना था बजाय इसकी बात समझने के। उसने इसलिए बारान ने भी आराम करना चाहा था। सुबह इतने दिनों बाद ऑफिस भी जाना था। जाने क्या खिचड़ी पक रही होंगी ऑफिस में। शुक्र है तुम्हें हमारी याद तो आई। जब से गई हो तब से अब जाकर तुमने बात करनी गवारा समझी है, या बाहर जाते ही रंग बदल लिए है? अनुषा ने बुशरा को आड़े हाथों लिया था। नहीं, वो बस मेरे पास अभी नंबर नहीं आया था यहाँ का,
اس لیے نہیں بات کر پائی، وہ بہانہ بناتی بولی تھی، جبکہ بارات اسے کب کا یہاں کی سیم لگا کر دے چکا تھا۔ اچھا، کیسا ہے وہ ملک جہاں تم گئی ہو؟ ترکی۔ ترکی کہا تھا نا تم نے؟ انوشا یاد کرتے ہوئے بولی۔ نہیں، یہ لندن ہے۔ پہلی بار اس نے کوئی سچ بول دیا۔ کیا لندن؟ انوشا کو تو لندن کا نام سن کر حیرت ہوئی تھی۔ جی، بشرا نے کہا۔ اچھا، سنا ہے یہ تو بہت خوبصورت ملک ہے اور بہت ٹھنڈ بھی ہوتی ہے وہاں۔ ٹی وی پہ ہی فلموں ڈراموں میں دیکھا سنا تھا۔ تم کتنی خوش قسمت ہو نا، یہی تو تمہارے خواب تھے، بڑے بڑے ملکوں میں گھومنا پھرنا۔ انوشا نے پرجوش انداز میں کہا۔ ہاں، خوش قسمت، خود کا جیسے مذاق اڑایا تھا۔ یہاں میں بس کام کرنے آئی ہوں، گھومنے پھرنے کے لیے نہیں۔ ہاں تو ٹائم نکال کر گھوم پھر ہی لیتا ہے بندہ، اور تم تصویریں ضرور بھیجنا، انوشا نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ میری چھوڑے بچے کیسے اور سلیم بھائی کی طبیعت کیسی ہے؟ بشرا کو کوفت ہو رہی تھی انوشا کی باتوں سے، اس لیے موضوع بدل دیا۔ ایک ہفتے بعد وہ آیا تھا آفس میں، کام بہت بڑھ چکا تھا، اس لیے آدھا بزنس باہر ٹرانسفر کرنا تھا تاکہ وہ باہر بیٹھ کر آرام سے سارا بزنس چلا سکے۔ سر، مس بشرا سے رابطہ نہیں ہو پا رہا، ورنہ وہ کچھ دنوں کے لیے ہمارے ساتھ کام کر لیتی۔ ساری فائلز وغیرہ کو انہیں ہی صحیح سے معلوم تھا، احمد نے فائلز باران کے سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ باران نے سر اٹھا کر احمد کی جانب دیکھا تھا۔ آپ بشرا سے کیوں رابطہ کر رہے تھے جبکہ وہ کام چھوڑ چکی ہے؟ سر، انہوں نے تو کوئی ریزگنیشن لیٹر نہیں دیا تھا اور ان کے اکاؤنٹ میں تو سیلری جا رہی ہے۔ ہاں، باران ایک پل کے لیے چونکا تھا۔ ہاں، وہ کسی اور کمپنی میں جا چکی ہے، مگر اس کو سیلری ابھی یہیں سے جائیں گی۔ وہ میری مرضی سے گئی ہے، میری ہی دوسری کمپنی ہے۔ باران نے بات گھمائی تھی۔ میں نے کہا تھا کوئی اور پی اے کا بندوبست کر لینا۔ جاب کے لیے کوئی ایڈ نہیں دیا؟ جی سر، رکھ لی ہے پی اے، احمد نے کہا۔ پھر رکھ لی ہے، کوئی میل نہیں ملا تمہیں؟ باران بولا۔ سر، بس جو سمجھ آیا رکھ لی، اور آپ تو تھے نہیں، اور ویسے سر آپ نے اچانک لندن میں بزنس شفٹ کرنے کا پروگرام بنا لیا۔ یہاں بھی ٹھیک ہی چل رہا تھا کام، احمد نے کہا۔ ہاں، مگر مجھے کام ٹھیک نہیں، بہت اچھا چاہیے۔ لندن سے ایک آفر آ رہی تھی پارٹنرشپ کی، جس سے میری یہاں کی کمپنی کو بہت فائدہ پہنچے گا، اس لیے سوچ لیا اب ایک نئی برانچ لندن میں کھول لوں۔ تم نے یہاں بہت اچھے سے سنبھالنا ہے سب، تمہاری پوسٹ پہ تمہیں پروموٹ کر دوں گا، باران نے مسکراتے اسے لالچ دیا۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں سر، بالکل، میں بہت محنت سے کام کر رہا ہوں، احمد نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ بشرا کو بہت اکیلا پن محسوس ہو رہا تھا۔ باران جب اس کے ساتھ تھا تو اسے محسوس ہی نہیں ہوا تھا کہ وہ اکیلی ہے، بھلے ہی وہ گھر نہیں ہوتا تھا، مگر اس کے پاس ہونے کا احساس تھا۔ جب سے باران گیا ہے وہ بس اسی کے بارے میں ہی سوچتی رہتی تھی، مگر اب دل ڈرتا تھا، وہ خود کو روک رہی تھی باران کو سوچنے سے، کیونکہ ان دونوں کا رشتہ عارضی ہے۔ وہ اپنا مقصد پورا ہونے پہ اسے چھوڑ دے گا، اس نے محض اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا ہے، اس لیے اپنے جذبات کو پہلے سے ہی بھٹکنے سے روک رہی تھی۔ جب سے وہ گیا تھا پلٹ کر ایک بار بھی حال نہیں پوچھا تھا۔ وہ اکیلی رہ رہی ہے، کس حال میں ہوگی، مگر اس ہرجائی کو کوئی پرواہ ہی نہ تھی۔ اس نے وہ کپڑے الماری میں لگا دیے تھے جو باران نے اسے لے کر دیے تھے، مگر ایک بار بھی انہیں پہننے کا سوچا تک نہیں تھا۔ میم، آپ کچھ کھائیں گا؟ صبح سے بس ناشتہ ہی کیا ہے، شام ہو گئی ہے۔ جو میڈ باران رکھ کر دے کے گیا تھا، جو 24 گھنٹے اس کے ساتھ ہی تھی، سارے گھر کے کام کاج اس نے اچھے سے سنبھالے ہوئے تھے، اب وہ اسے کھانے کا پوچھنے آئی تھی۔ وہ جو بس الماری کھول کر کھڑی سوچوں میں گم کھڑی تھی، اس کی تو جیسے بھوک ہی مری ہوئی تھی، جی بنا لے کچھ بھی۔ الماری بند کرنے لگی تھی جب وہ میڈ جینی بول اٹھی۔ میم، یہ والے کپڑے آپ کیوں نہیں پہنتا؟ الماری میں لٹکی اسے بہت ساری ٹی شرٹ، ٹائٹس اور کچھ ٹاپ نائٹی دیکھتے جینی نے کہا، وہ جو ہر سوٹ پہنے ہوئے رہتی تھی بس ویسے ہی، الماری بند کرتے کہا۔ اچھا، آپ کا ہسبینڈ گیا ہوا اس لیے دل نہیں کرتا، جینی نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ جینی، بشرا نے اسے ٹوکا تو وہ ہنس کے چل دی۔ 8 دن ہو گئے تھے، باران کا کچھ اتا پتا نہیں تھا کہ وہ کب آئے گا۔
رات کو بشرا بے دھیانی میں کھانا کھا رہی تھی، اس کے ساتھ جینی بھی بیٹھی ہوئی تھی جب اچانک سے اس کے کپڑوں پہ سوپ گر گیا۔ او میم، یہ کیا کر دیا آپ نے؟ دھیان کدھر تھا آپ کا؟ جینی نے جھٹ سے اٹھتے ہوئے کہا۔ کہیں نہیں تھا، بس مجھے پتا نہیں چلا۔ بشرا اٹھ گئی تھی۔ چلو پھر آپ ایسا کرو، چینج کر لو اور ریسٹ کر لو، آپ کا طبیعت مجھے ٹھیک نہیں لگتا۔ ٹھیک ہے، میں جا رہی ہوں، آپ یہ سب صاف کر دینا، وہ کہتی سیڑھیاں چڑھ گئی۔ چینج کرنے کے لیے الماری کھولی، اس کی نظر بلیک کلر کی نائٹی پہ جا ٹک گئی جو اسے پسند بھی تھی، مگر اس کا پہننے کا موڈ نہیں تھا۔ مگر آج پھر سے اس پہ نظریں جا ٹھہری تھی، پھر سوچا کہ کون سا باران یہاں موجود ہے، وہ پہن لیتی ہے۔ کچھ دیر میں وہ شیشے کے سامنے جا کھڑی ہوئی خود کا جائزہ لے رہی تھی۔ بلیک نائٹ ڈریس پہنے جس کے کاندھے پہ صرف اسٹریپس تھے، گھٹنوں سے تھوڑی نیچے تھی۔ خود کو آئینے میں دیکھا تو شرم سی آ گئی اپنے حلیے پہ۔ اسی وقت ارادہ بنایا تھا کہ وہ چینج کر لے۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ ایک دم سے دروازے کی نوب گھومنے کی آواز آئی۔ چونک کر مڑی تھی کہ باران دروازہ کھولتے ہوئے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ بلیک نائٹی میں اس کا سراپا حسن دیکھ کر ایک پل کے لیے ٹھٹکا تھا۔ وہیں باران کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ بھی ساکت ہوئی اور اوپر سے اس حلیے میں تھی۔ فوراً سے ڈریسنگ روم کی طرف قدم بڑھائے اس نے، وہ بھی اس کی طرف لپکا تھا۔ اس سے بھی تیزی سے اس تک پہنچتے اس کا ہاتھ پکڑ لیا تو ایک جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا۔ واہ مسز باران، میرے ہی سامنے نخرے آتے بس، ورنہ بس یوں اکیلے اکیلے ہی انجوائے کیا جا رہا ہے۔ مدھم سی سرگوشی کرتے اس کی جان نکالنے کے دل پہ تھا، اس کے سینے پہ دونوں ہاتھ رکھے دوری بنا رہی تھی، اور وہ نازک جان خوبصورتی کا پیکر بنی اس کے لیے سراپا امتحان بنی تھی۔ آج تو لگ رہا ہے ساری تھکان اتر جائیں گی۔ پھر سے اس کے کان کے قریب سرگوشی کرتا اس کی روح فنا کر گیا، اس کے سارے جسم میں سرسرائیت سی دوڑنے لگی۔ پلیز چھوڑے، بمشکل الفاظ ادا ہوئے تھے اس کے لبوں سے۔ اس کے ہلتے ہوئے لب اسے گستاخی کرنے پہ اکسا رہے تھے۔ اس کی نظریں بھٹکتی اس کی سراہی دار گردن پہ جا ٹھہری تھی۔ اس کی گردن پہ تشنئے لب رکھے تھے کہ اس کے سارے جسم میں سرسراہٹ سی لہر دوڑ گئی تھی، بدک کے پیچھے ہوئی تھی۔ نہ جانے کیوں اس کے لمس سے جان پہ بنی ہوئی تھی، اس کی قربت میں گھٹن سی محسوس ہوئی تھی۔ دوڑ جانا چاہتی تھی وہاں سے، مگر خود کو اس کی آغوش میں خود ہی قید کر دیا تھا۔ کیوں دور بھاگ رہی؟ تمہیں یاد ہونا چاہیے کہ تم سے شادی کیوں کی ہے میں نے۔ اس کے یوں دور جانے پہ غصہ آیا تھا۔ باران کو اچھا خاصا موڈ برباد کرنے پہ تلی تھی وہ۔ مجھے کچھ ٹائم دے، میں ابھی سب کے لیے مینٹلی پریپیئر نہیں ہوں، مجھے گھبراہٹ ہو رہی ہے۔ سر جھکائے بمشکل اپنی بات پوری کی تھی۔ باران نے اپنا کوٹ اتار کر بیڈ پہ پھینکا تھا اور اپنے اور اس کے درمیان 2 قدم کا فاصلہ مٹاتا اس کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا تھا۔ وہ پہلے ہی اپنے حلیے پہ شرمسار تھی، کاندھوں پہ وہ ڈریس بس ڈوریوں کے سہارے تھی، اور اوپر سے دشمن جان کی اتنی قربت۔ کتنا ٹائم لوں گی پھر؟ میرے خیال سے 8 دن تو کافی تھے جو گزر گئے۔ اس کے چہرے پہ نظریں جمائے مدھم سی آواز میں کہا تھا، کچھ اور ٹائم۔ اپنی آنکھوں کو زور سے میچ کر کہا تھا۔ اس کی قابل رحم حالت پہ ترس کھاتے پیچھے ہٹا تھا اور واش روم میں بند ہوا تھا۔ آنکھیں کھولی تو وہ اکیلی تھی کمرے میں۔ اس کی رکی سانسیں بحال ہوئی تھی اپنی جان بخشی پہ، مگر وہ کب تک اس کا صبر آزمائیں گی؟ جب وہ فریش ہو کر ٹی شرٹ ٹراؤزر پہنے ہوئے باہر آیا تو وہ چینج کر چکی تھی۔ آف وائٹ سادہ سا سوٹ پہنے، سنہری بال جو خوبصورتی سے تراشے ہوئے تھے کھلا ہی چھوڑا ہوا تھا۔ ان کپڑوں کو تو آگ لگانی پڑے گی، کہتے وہ بیڈ پہ آیا تھا۔ آپ کھانا کھائیں گے یا کافی لیں گے؟ وہ اس کے پاس کھڑی بولی، بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑے سا تھا۔ تمہیں میری اتنی فکر کب سے ہونے لگی؟ تنزیہ کہا تھا اور نظریں اس کے وجود پہ گڑی ہوئی تھی۔ میں ویسے ہی پوچھ رہی تھی، صحیح سے جواب دے دینے میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ اس نے یوں بار بار طنز پہ چڑھ کر کہا تھا۔ ہاں، حرج تو کوئی نہیں ہوتا ویسے، اگر تم میرا موڈ خراب نہ کرتی۔ فی الحال تو کم کافی ہی چلیں گی، بھوک نہیں ہے، سر میں درد ہے۔ پھر بھی سیدھا جواب نہ دیا۔ ٹھیک ہے، دانت پیستے کہا اور کچن کی طرف چل دی۔ باران نے اپنا موبائل اٹھایا، اسے زیبا کا خیال، سوچا اسے بتا دے، مگر وقت کا اندازہ لگایا، وہاں بھی کافی رات ہوگی، وہ سو رہی ہوں گی۔ جتنے دن بھی رہا، سیدھے منہ بات تک نہ کی تھی زیبا نے اس کے ساتھ،
बस इग्नोर ही करती रही थी। उसके पास भी इतना वक्त नहीं था, ऑफिस के काम का बोझ भी ज्यादा था। दिन रात एक किया हुआ था उसने। ज़ेबा से अगर कोई बात कर लेता तो वो ढंग से जवाब ना देती थी। और 8 दिन गुजर गए, यहाँ भी आकर काम शुरू करना था। ऑफिस के लिए जगह उसने ढूंढ ली थी, अब काम स्टार्ट करना था। अभी इन्हीं सोचों में गर्क था कि बुशरा कॉफी ले आई। कॉफी चौंक कर उसकी तरफ देखा और कॉफी पकड़ ली। अभी वो मुड़ती कि उसका हाथ थाम चुका था। तुम किधर चल दी? वो मैं उसे जवाब नहीं बन पा रहा था। बारान बोल उठा, क्या बकरी की तरह मैं लगाई हुई है? बैठो यहाँ मेरे पास। उसका हाथ उसकी मजबूत पकड़ में था। वो मुझे सोना है। वो मिनमिनाई, तो यहाँ इतना बड़ा बेड किस लिए रखा है? पहले पता होता तो तुम्हें सोफे पे सोने की इतना बड़ा शौक है तो सोफा ही कोई बड़ा सा बनवा लेता ताकि साथ में मैं भी एडजस्ट हो जाता। कॉफी का सिप लेता उसे आग लगा गया था। जो बात सुनाने का मौका हाथ से जाने नहीं दे रहा था। यही सोचा, डोंट वरी, कुछ नहीं करता। जितना वक्त चाहिए ले लो, मगर मेरा सब्र ज्यादा मत आजमाना। उसका हाथ को अपनी तरफ खींचते कहा था तो वो बस चुपचाप जल भुन कर बैठ गई। साफ आया था मूड खराब है, क्योंकि मुंह के जाविये ही बिगड़ गए थे। बुशरा दूसरी साइड करवट लिए बेड के कोने के साथ लगी लेटी थी। आंखें जोर से मीची थी। दिल था कि जोर जोर से धक धक कर रहा था। कॉफी का कप साइड टेबल पे रखा था। लाइट्स ऑफ करके उसके बराबर में लेटा था। इस दुश्मन ने जान की तरफ करवट ली थी और कमर में हाथ डाल उसे अपनी जानिब खींच लिया था। वो एकदम इस इफ्तितार पे घबराई थी। सो जाओ जाने मन, डोंट वरी, मैंने कहा ना कुछ नहीं करूंगा। मध्यम सी भारी होती आवाज में कहा था। उसे खुद में भीचे आंखें मूंद ली थी। बुशरा के तो एक पल के लिए पसीने छूटे थे, मगर जल्द ही उसकी मध्यम होती सांसों से अंदाजा लगाया कि वो सो चुका था। मगर नींद में भी उसका हिसाब मजबूत था, जिसे वो तोड़ नहीं सकती थी। अगर ज्यादा कोशिश करती तो यकीनन जाग जाता, और उसकी नींद में खलल डालने से बेहतर है कि वो भी अब सो जाओ। मगर नींद कोसों दूर थी उसकी आंखों से। यूं ही बेकरारी में काफी तवक्कुफ के बाद उसे भी नींद ने आन ही घेरा था। सुबह बारान की आंख खुली तो अपनी आगोश में लिपटी उस नाजुक सन्फर पे नजर जा ठहरी, जो उसके सीने पे सर रखे हुए गहरी नींद सो रही थी। चेहरे को चूमती सुनहरी जुल्फों को कान के पीछे उड़ेसा था। चेहरे पे छाई बाला बला की मासूमियत एक पल के लिए उसका दिल धड़का गई थी। बारीक अनाबी होठ जिनके जाम उसे अभी तक महरूम था, उसे बहका रहे थे। अपनी तमाम तर सोचों को झटके से वो आहिस्तगी से उसका सर तकिए पे रखा, ताकि उसकी नींद में खलल ना पड़े, और उठकर वॉशरूम में बंद हुआ था। ऑफिस जाने के लिए पहले ही लेट हो चुका था। वॉशरूम से नहा धोकर बाहर निकला, खुद के लिए कपड़े निकाल रहा था जब उसने बुशरा की भी वार्डरोब खोली। इसमें वो कपड़े जो उसने दिलाए थे, वो कपड़े जो अब तक जू के तू ही थे, जिन्हें पहनने की जहमत तक नहीं थी। एक पल के लिए तो गुस्सा आया, फिर एक बात सूझी थी और एक शैतानी मुस्कुराहट ने उसके लबों को छुआ था। अपना काम सरंजाम देने के बाद उसने ऑफिस की राह ली। बारान ने ऑफिस में आकर बैठा था ही था कि जब उसे अबान की कॉल आई। अस्सलाम वालेकुम बिग ब्रो, आज कैसे याद आ गई? बारान ने कॉल उठाते हुए कहा। हाँ, मुझे तो आ गई याद, मगर तुम्हें तो नहीं आती ना याद। ना ना शर्म, आपकी शादी नहीं हुई ना, आप इसलिए आपको क्या पता मेरा हाल क्या है इस वक्त। वो सर खुजाता हुआ बोला। तुम तो ऐसे उकताए हुए बोल रहे हो जैसे एक नहीं दो शादियां कर रखी हो। ज़ैबा भाभी तो बहुत अच्छी है, इतना तो ख्याल रखती है तुम्हारा, फिर भी तुम्हारा ये हाल है। आबान ने उसका मजाक उड़ाते कहा। बस अब क्या बताऊं तुम्हें, वो आह भर कर रह गया, सच भी नहीं बोल सकता था। बस बिजनेस भी तो है ना, इसलिए जरा ज्यादा ही थक गया हूँ। तो किसने कहा था एक्स्ट्रा पंगा लेने लेने को? अच्छा खासा पाकिस्तान में कंपनी चला रहे थे, ये अचानक लंदन की क्या सूझी तुम्हें? अब तो तुम कमाल है, वैसे अकेले लंदन चले गए, ज़ैबा भाभी भी नहीं है तुम्हारे साथ। अबान ने दादाजी की कही बात सीधा उसके सामने रख दी। पहले मैं तो खुद सेट हो जाऊं, लग रहा है दादी से बात हुई है तुम्हारी, वो तुक्का मारते हुए बोला। हाँ, सही समझ रहे हो, उन्हें लग रहा है कि तुम दोनों में कोई बात है जो खींचे खींचे थे एक दूसरे से। वरना तुम तो हमेशा दम भरते ही नजर आते थे उनके सामने, और दादी किसी सास की तरह ज़ैबा से जलते रहते थे। मगर इस बार तो तुमने उन्हें किसी फिक्र में मुब्तला कर दिया है, आवाज ने कहा। बस दादाजी को भी ना
कोई ना कोई बात से प्रॉब्लम ही रहती है, तुमसे हटते हैं तो मेरी तरफ हो जाते। उसने उकता कर कहा था। मेरी तरफ तो हाथ फिलहाल होला कर लिया है, आबाद ने हंसते कहा। वैसे वो ठीक कहते हैं। तुम मूव ऑन करो, अब सेलेक्ट कर लो कोई लाइफ पार्टनर। कब तक चलेगा ऐसा अब? फिलहाल तो मैं सोच नहीं सकता, अगर कोई मेरी तरह की मिली तो शायद सोच लूं। आबाद ने किसी दर्द के तहत कहा था। अब ये क्या निराली बात कर दी तुमने अपने जैसी? बारान ने उसके मुंह तक समझ नहीं आई। अपने जैसे मेरी तरह कोई टूटे दिल वाली, या किसी के हाथों से टूट गई हो काट जैसे? आबान किसी सोच में डूबा हुआ बोला। बस कर दे यार, अब ऐसी लड़की भी नहीं मिलने वाली। बारान ने उसकी अजीब बातों को सुनते कहा। तुम नहीं समझते सकते बारान, क्योंकि तुमने अपनी मोहब्बत को पाया है। तुम एक बहुत खुशकिस्मत इंसान हो दुनिया के, जिसने पूरी दुनिया को एक तरफ रखकर बस अपनी मोहब्बत को तरजीह दी। आबाद ने उस पर रश्क करते कहा। हाँ भाई, अब तो भी इस ड्रामे से निकल। अपनी तरह पागल की बजाय किसी होशो हवास वाले ही से ही शादी करना। पहले ही कोई फिलासफर लग रहे हो। एक दो और बातें करते फोन बंद कर दिया था। बुशरा की आंख काफी देर से खुली थी, वो भी जीनी के उठाने पे। सर बहुत भारी हो रहा था काफी देर सोने से। वो बेड पे ही नीम दराज बैठी थी। जीनी उसे उठाकर नाश्ता बनाने चली गई। शुक्र था कि बारान उसके उठने से पहले ही जा चुका था। रात को काफी देर तक वो जागती रही थी बारान की वजह से, इसलिए नींद अब बहुत गहरी आई थी। सुबह का भी पता न चला कि कब बारान भी उठकर चला गया। अब 11 बज रहे थे। फ्रेश होने के बाद वो वॉशरूम में घुसी थी। मुंह हाथ धोकर ही वो नीचे चली गई थी। भूख बहुत जोर से लग रही थी। जीनी उसके लिए नाश्ता बना चुकी थी। क्या बात है मैम, आज आंख नहीं खुला जल्दी? लगता है सर ने सारी रात जगाया होगा। जीनी ने उसके सामने नाश्ता रखते छेड़ते हुए कहा था। जीनी प्लीज, भूख लगी है, नाश्ता करने दो। चाय का मग उठाकर मुंह बसोरती बोली। पहले ही बारात की वजह से उसे ना जाने क्यों गुस्सा आ रहा था, तो जेनी मुस्कुराते अपने काम में लग गई। बुशरा नाश्ता करके दोबारा अपने कमरे में आई। अब उसका इरादा फ्रेश होकर चेंज करने का था। वार्डरोब खोली अपने लिए कपड़े निकालने के लिए, मगर वो तो हैरान रह गई। वार्डरोब में इसका एक भी जोड़ा नहीं था जो वो दो चार पांच अपने साथ लाई थी और वही पहन रही थी। सारी अलमारी ऊपर से नीचे तक छान मारी, मगर सब बेकार था, क्योंकि उसके कपड़े थे ही नहीं वहां। बस वही कपड़े थे जो बारात ने दिलाए थे। उफ, ये बारात के ही काम होंगे। सर पे हाथ रख के वो घन चक्कर हो हुई थी। फिर सीढ़ियां उतरती जीनी के पास गई। जीनी, मेरे कपड़े कहाँ हैं? वो गुस्से में लग रही थी जीनी को। मैम, कौन सा कपड़े? वो घर के काम कर रही थी जब बुशरा उसके सर पे आम पहुंची थी। मेरे कपड़े जो वार्डरोब में थे, जो मैं पहनती थी, मेरे एक भी जोड़ा नहीं है। गुस्से से वो लाल पीली हो रही थी। हमको नहीं पता, हम तो आपके रूम की सफाई भी नहीं किया। वो परेशान सी बोली। बारात कब गए थे? सर तो 9 बजे गया था घर से काम पे, जेनी ने जवाब दिया। अच्छा, तुम अपना काम करो, कहती वो वापस कमरे में चली गई। पीछे से जेनी भी हैरान परेशान सी थी कि उसके कपड़े कहाँ गए अचानक। बुशरा को अब यह पक्का यकीन हो गया था। यकीनन बारान ने ही ये सब किया है, ताकि मैं उसके दिलाए हुए बेहुदा कपड़े पहनूं। वो गुस्से में बैठी सोच रही थी। बारान ने सुबह ही उसकी वार्डरोब खोली थी, तभी उसके सारे कपड़े निकाल लिए थे जो वो पहन रही थी, और अपने साथ ही ले गया। घर से बाहर ले जाकर उसने वो कपड़े कूड़ेदान में फेंक दिए थे। बारान की ये कोई 10वीं कॉल थी। ज़ैबा ने एक भी नहीं उठाई थी, मगर वो भी ढीठ बना लगा हुआ था कॉल करने में। बीबी जी, मुझे लग रहा है ये बारान साहब की ही कॉल है। उठा ले, बात करनी होगी उन्होंने कोई जरूरी आपसे। ज़ैबा बाहर लाउंज में ही बैठी थी और कब की मोबाइल की बेल बजी जा रही थी। उसने नंबर देखकर रख दिया था और दोबारा मोबाइल ही नहीं उठाया। बाला के पास काम कर रही मासी बोल ही पड़ी। ज़ैबा ने उसकी जानिब देखा और कुर्सी के साथ टेक लगाकर बैठ गई। उसकी सोचों का महू भी बारान ही था, मगर दिलो दिमाग से उस बात करने को इनकारी थी। बीबी जी, बंदा जैसा मर्जी हो, उसकी डोरे ढीली नहीं छोड़ते। नाराजगी अपनी जगह, मगर अपना मकाम अपनी जगह। झुकना तो औरत को ही पड़ता है हर हाल में।
اگر انہیں زیادہ نخرے دکھاؤ تو ہاتھ سے نکل جائیں گے، اگر اپنی منوانی ہے تو ان کی ماننی بھی پڑتی ہے۔ مرد ذات ہے، ان کا دل جلدی بھر بھی جاتا ہے، اس لیے عورت کو ہتھیار ڈالنے بھی پڑ جاتے ہیں ان کی ضد کے آگے۔ اس لیے عورت کو عقل مندی اسی میں ہوتی کہ بندے کے جھک جائے، بعد میں اسے جھکائے اپنے آگے۔ اللہ رکھی میں نے کافی دانائی سے باتیں سمجھائی، وہ ان کے گھر کی پرانی ماسی تھی اور عقل مند بھی تھی، اس لیے ان کے رشتے میں پڑتی درار کی وجہ سمجھ چکی تھی، کوئی تیسرا آ گیا ان کے درمیان۔ اس لیے زیبا کو بڑی دانائی سے سمجھایا اور اپنی کہتی چلتی بنی۔ زینبا کو بھی سوچ میں ڈال گئی تھی، پھر وہ بھی اس نتیجے پہ پہنچی تھی کہ اس باران کو اتنا اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ واقعی باران اس سے دور چلا جائے گا۔ اگر باران نے 2 سال کے لیے اس لڑکی سے شادی کی ہے تو 2 سال کا مطلب 2 سال ہی ہونا چاہیے۔ بچہ ہوتے ہی باران کو اس لڑکی کو چھوڑنا ہوگا، یہ نہ ہو کہ اس کی محبت میں گرفتار ہو کے وہ اس سے ہمیشہ کے لیے دور ہو جائے۔ پھر کچھ دیر سوچنے کے بعد اس نے خود ہی باران کو کال کی۔ باران جو اب اکتا چکا تھا کال کر کر کے، مگر زیبا تھی کہ اس کا صبر آزمائے جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کا فون بجا، موبائل اٹھا کر دیکھا تو زیبا تھی۔ جھٹ سے موبائل کان پہ لگایا۔ ہیلو، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ زیبا نے قدرے نارمل لہجے میں کہا۔ وعلیکم السلام۔ اس کا موڈ صحیح دیکھ باران کو بھی تسلی ہوئی۔ کب سے کال کر رہا تھا میں آپ کو، کہاں تھی؟ کہیں نہیں، بس مجھے پتا نہیں چلا تھا۔ اور آپ خیریت سے پہنچ گئے تھے؟ لہجے میں پہلی کسی چاشنی تھی۔ باران تو حیران ہوا۔ جی جی زیب، میں خیریت سے ہوں، بس آپ اپنی خیریت کا سنائیں۔ وہ تو قدرے سکون میں آ چکا تھا زیبا کا نارمل بیہیو دیکھ کر۔ مزید حال احوال کے بعد کال کاٹ دی تھی۔ باران کی جیسے تھکن سی اتر گئی تھی، اور دوسری طرف زیبا سوچ چکی تھی کہ وہ اس دوسری عورت کو باران کے دل میں گھر نہیں کرنے دیں گی۔ بشرا کا موڈ سخت آف تھا، پنک ہاف سلوٹی شرٹ پہنے ہوئے، ساتھ میں بلیک ٹائٹ جینز پہنے ہوئے تھی۔ اسے اب چاروں نہ چار یہی پہننا پڑا تھا۔ جینی تو اپنا کام کر کے گھر جا چکی تھی، اسے باران نے کہہ دیا تھا اب وہ رات کو گھر چلی جایا کرے۔ وہ اس وقت ٹی وی لاؤنج میں صوفے پہ ٹانگ چڑھائے بیٹھی تھی، سامنے ٹی وی چل رہا تھا، مگر اس کی سوچوں میں بس باران ہی گھوم رہا تھا۔ اس کی آج سخت کلاس لینے کا موڈ تھا۔ آج جو اس نے اس کے کپڑوں کے ساتھ جو حرکت کی ہے۔ باران آ چکا تھا، گاڑی سے اتر کر اس نے دروازے کی بیل بجائی، 1 2 بیل بجائے، مگر دروازہ نہ کھلا۔ یہ کہاں سو گئی ہے؟ سخت کوفت ہوئی تھی، باہر ٹھنڈ ہو رہی تھی۔ اس نے پھر کتنی ڈور بیل بجائی، مگر دروازہ نہ کھلا۔ بشرا نے جان بوجھ کر دروازہ نہیں کھولا۔ بشرا، کیا بدتمیزی ہے، دروازہ کھولو! اب کے چلا کر بولا اور بیل مسلسل بجائی۔ کھڑے رہے، میں بھی جلدی نہیں کھولنے والی دروازہ، وہ بھی ٹی وی کی آواز اونچی کرتی بڑبڑائی۔ اب باران کو اس کی اس حرکت کی وجہ سمجھ آتی جا رہی تھی۔ ایک تو آج وہ ڈپلیکیٹ چابی بھی لے جانا بھول گیا تھا، اوپر سے اتنی شدید سردی میں باہر ٹھٹھرنا پڑ رہا تھا۔ اب تو باران نے مسلسل بیل بجانا شروع کر دی، کیونکہ اب سردی سے اس کا وجود ٹھنڈا پڑ رہا تھا۔ آدھا گھنٹہ گزرنے کے بعد ہی بشرا نے اٹھ کر دروازہ کھولا تھا۔ ہوش میں تو ہو، مجھے تمہیں سنائی نہیں دے رہا تھا کب سے بیل بجائے جا رہا ہوں؟ دروازہ نہیں کھول رہی، کانوں میں روئی ٹھوسی ہوئی ہے تھی۔ کس بات کی اکڑ ہے تم میں؟ وہ دروازہ کھولتے ہی اس پہ چڑھ دوڑا تھا۔ آپ میں کس بات کی اکڑ ہے؟ کہاں پھینکے ہیں میرے کپڑے؟ وہ بھی لال ہوتی آنکھوں سے نڈر ہوتی بولی۔ پھینک دیے، میرے ساتھ رہوں گی تو میری مرضی سے ہی، سمجھی؟ تمہارے نخرے اٹھانے کے لیے نہیں لایا میں یہاں تمہیں، چلا کر کہتا سیڑھیاں چڑھ گیا اپنے کمرے کی طرف۔ بشرا کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہہ نکلے تھے، اپنے لیے احساس سے کمتری کا شدید احساس ہوا تھا۔ وہ کس بات کی اکڑ دکھائیں گی؟ آخر کو وہ اس کی قیمت ہی تو دے کر لایا ہے یہاں۔ آنسو ٹپ ٹپ بہنے لگے تھے۔ وہ کمرے میں گیا، اپنے آپ کو نارمل کرنے لگا تھا ہیٹر کے آگے، اور بشرا پہ غصہ بھی بے حد آیا تھا۔ جلد ہی وہ نارمل ہو گیا تھا اور چینج کرنے کے لیے ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ باہر آیا تو بشرا اب تک کمرے میں نہیں آئی تھی، کمرے سے باہر آیا تھا اس کی عقل ٹھکانے لگانے کے لیے۔ نیچے آیا تو وہ گھٹنوں میں سر دیے رونے کا شغل پورا کر رہی تھی۔ اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ اس کا غصہ تو بشرا کو یوں روتے ہوئے دیکھ کر جھاگ کے مانند بیٹھ گیا، صوفے پہ اس کے برابر آ کر بیٹھ گیا تو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیسے چپ کروائے۔
कुछ देर गुजरने के बाद जब उसके रोने में कमी आई तो बारान ने उसके कांधे पे हाथ रखकर उसे हिलाया था। तो उसने सर उठाकर सुर्ख होती आंखों से बारान को देखा था। बारान के दिल को कुछ हुआ था। रोने से चेहरे की रंगत लाल हो रही थी। अब ये रो के क्या शो करना चाहती हो? बहुत मजलूम हो? बहुत जुल्म कर रहा हूं मैं तुम पे? अब तक तुम्हारी मर्जी के बगैर तुम्हें हाथ तक नहीं लगाया। आधा घंटा तुमने बाहर इतनी सर्दी में मुझे खड़ा रखा था। अगर जो तुम्हें भी मैं मुझ पे गुस्सा है, प्रॉब्लम है, लड़ाई करनी थी, सब घर में करनी है कि मुझे गुस्सा आ गया था तुम पे। एक बात बहुत मुझे बहुत अच्छा लगा कि अगर तुम मेरे हिसाब से चलोगी, अपना रंग ढंग बदलोगी मेरे लिए, मैं तुम्हारा शौहर हूँ, इतना तो हक बनता है ना मेरा। अब के नरम पड़ गए, यही प्यार से समझाते हुए बोला। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है हमारी, इस शादी में चोचले नहीं चलेंगे, क्योंकि फिर आप अपना मकसद पूरा होने के बाद मुझे छोड़ देंगे और मैं कोई खुशफहमी नहीं पालना चाहती फिर से अपने दिल में आपके लिए। दो टूक जवाब देती अपने आंसू साफ करती खड़ी हुई थी सोफे से और किचन में चली गई। सीरियस मूड में खाना टेबल पे लगाने लगी थी। बारान भी उसके पीछे किचन में ही आ गया था। कुर्सी खींचकर बैठा, नजरें उसी पे जमी हुई थी। पिंक टी शर्ट पहने हुए, सुनहरी बालों को खुला छोड़े हुए कोई बारबी डॉल ही लग रही थी, गुस्से से भरी हुई। एक बार भी उसे मुस्कुराते हुए नहीं देखा था उसे जब से वो उसके साथ थी, वरना ऑफिस पे तो वो चलते अपने चुलबुले अंदाज में ही रहती थी, हंसती मुस्कुराती। बारान को वो किसी गहरी सोच में मुब्तला कर गई। मुझे बाद में घूर लीजिएगा, पहले खाना खा ले, कुर्सी पे बैठती हुई बोली थी। उसके बोलने पे होश की दुनिया में वापस आया था। वो खामोशी से अपने खाने में मसरूफ हो गई थी। बारात ने भी अपना खाना शुरू किया था। खामोशी से खाना खाया गया था। बारात उठकर कमरे में आ गया। पीछे से बुशरा ने बर्तन समेटने शुरू कर दिए थे। बारात बेड पे बैठा मोबाइल यूज कर रहा था जब बुशरा कमरे में आई और चुपचाप उसके बराबर आके लेट गई। बुशरा को लगा अब इससे जिद करने का कोई फायदा नहीं है, अब वो उसे कुछ नहीं कहेंगी, क्योंकि उसने खुद को तैयार कर लिया था उसके लिए। बारह ने मोबाइल साइड पे रखा और लाइट्स ऑफ करके वो भी लेट गया। बुशरा के लिए हैरत की बात थी कि वो उसे कुछ बिना कुछ कहे आराम से लेट गया। अगली सुबह भी बारह खामोशी से ऑफिस चला गया था। शाम को बारान की कॉल आई थी कि वो तैयार रहे, रात को बाहर जाएंगे डिनर करने के लिए। जब वो शाम को घर आया तो वाकई तैयार बैठी थी उसके इंतजार में, जबकि वो सोच रहा था कि इस मामले में भी वो जिद ही लगाएगी। ब्लैक कलर का स्लीवलेस टॉप पहने, सुनहरी सिल्की बालों को खुला छोड़े हुए, लाइट सा सॉफ्ट मेकअप किए वो बहुत पुरकशिश लग रही थी। ब्यूटीफुल, कयामत ही लग रही हो। मैं भी तैयार हो जाऊं, फिर चलते, कहते हुए वो कमरे में चला गया था। कमरे में आया तो उसका ड्रेस भी बेड पे पड़ा हुआ था। हल्का सा मुस्कुराया, वॉशरूम में बंद हुआ था। कुछ देर में वो भी ब्लैक ही सूट पहने हुए तैयार सा सीढ़ियां उतरता नीचे आ रहा था। क्लीन शेव, सफेद रंगत, उस पर ब्लैक शर्ट काफी जच रही थी, शहजादों की शान बान के साथ। वो उसकी तरफ कदम बढ़ा रहा था। बुशरा उसे देखते मुंह फेर गई, क्योंकि वो उसके दिल में घर कर रहा था, बिल्कुल उसके ख्वाबों का शहजादा लगा था। क्या हुआ, चले? जैकेट को कांधे से लटकाए हुए वो बोला। जी जी जी, वो हकलाई थी और आगे बढ़ी। एक मिनट, उसके कांधे पे हाथ रखकर उसे रोका। जी। वो उसकी तरफ मुड़ी। बाहर ठंडे, अपनी जैकेट उसके स्लीवलेस कांधों पे डाल दी और उसका हाथ पकड़े घर से बाहर निकला। बहुत अच्छी जगह पे इन दोनों ने डिनर किया था। लंदन की पुररौनक सड़कें पर हर तरफ चहल कदम, पहल, बड़ी बड़ी बिल्डिंग, लाइटें, हर तरफ हर किस्म के लोग ही लोग। वो रात के वक्त तो लग ही नहीं रहा था। बुशरा का मूड पर कदर बेहतर हुआ था। उसने भी इंजॉय किया बारात का साथ। इसी तरह घूम फिर कर वो दोनों थके हारे घर को लौटे थे। चेंज करके बारात बेड पे लेटा लेटा था। कुछ ही देर में बुशरा भी फ्रेश होकर बेड की दूसरी साइड आकर बैठी थी और एक साइड पे लग के दूसरी तरफ करवट किए लेट गई। बारह में उसकी जानिब करवट किए लेटा था और उसकी हरकतें मुलाहिजा कर रहा था, जो कि बेड के किनारे लगे लेटी थी। अगर जरा सी भी हरकत करेंगी तो बेड से नीचे जा गिरेंगी। कुछ देर ही गुजरी थी कि बारात ने उसकी कमर में हाथ डालते उसे अपनी तरफ खींच लिया। वो जो अभी नींद नींद में थी, उस बारात की इस हरकत से अपने पूरे होश में आई। सो जाओ, मैं भी थका हुआ हूँ, सो डोंट वरी।
कल सोचेंगे इस बारे में। अपने नन्हे से ज़हन पे इतना ज़ोर मत डालो, गंभीर भारी होती आवाज़ में कहा था और उसे खुद में पीछे आँखें बंद कर ली थी। बुशरा जो एक पल के लिए चौंक गई थी और सोच में पड़ गई थी क्या करे। वो सितमगर उसके लिए पहेली बन चुका था। जहाँ वो सितम ज़रीफ़ी की इंतहा को पहुँचा था, वहीं उसके लिए कदरे नर्म भी पड़ जाता। वहीं वो भी कुछ पुरसुकून होती उसके सीने पे सर रख के आँखें बंद कर गई। कुछ दिन बहुत नॉर्मल गुजरे थे। बारान की तरफ से अब उसमें झिझक खत्म होती जा रही थी। बारान का उसके साथ इंतहाई नरम मिजाज, वो उसकी जरूरतों का मुकम्मल ख्याल कर रहा था। अब वो भी उसके साथ बातें करने लगी थी। बारान ने उसके अंदर एहसास पैदा कर दिया, इसलिए वो घबरा रही थी। बारान के बारे में सोचते हुए वो अब घबराहट नहीं हो रही थी। अब उन कपड़ों में भी उसे कोई हिचकिचाहट नहीं रही थी, वो जो उसे बेहुदा कपड़े लगते थे। अक्सर उसकी ड्रेस लीले सी होती थी, मगर अब उस उनमें कोई झिझक नहीं रही। 1 महीना पूरा हो गया था उसे यहाँ आए हुए। बारान भी अभी तक दोबारा पाकिस्तान वापस नहीं गया था। बारान आज काफी लेट हो गया था, वरना वो जल्द ही घर आ जाता था। वो कमरे में ही थी। उसे ना जाने क्यों परेशानी होने लगी थी बारान के लिए। वो इस वक्त व्हाइट स्लीवलेस गाउन में थी और कमरे में टहल रही थी। जब बारान कमरे में आया, बुशरा दूसरी तरफ मुंह किए खड़ी थी। उसने बारान की जानिब नहीं देखा। नाराजगी का साफ इजहार था। बारान ने सोफे पे ऑफिस बैग रखा और अपना कोट भी उतार दिया। शर्ट के ऊपरी 2 बटन खोलते कुछ फासला उस पे उसके पीछे जा खड़ा हुआ। क्या हुआ मेरी जान को? गंभीर लहजे में कहा था। इतनी देर क्यों कर दी आने में आज? वो मुंह दूसरी तरफ किए ही थोड़ा गुस्से से बोली, तो बारान मुस्कुराते हुए सारे फासले खत्म करते पीछे से ही उसे अपनी बाहों में भरा था। गाल उसकी गाल के साथ मिस किए थे। बुशरा के दिल को कुछ हुआ था। इतना गुस्सा मत करो स्वीटहार्ट, धीरे से सरगोशी की। बुशरा का दिल जोरों से धड़कने लगा था। उसे कानों में दिल बजता हुआ महसूस हुआ था। उसकी जुबान गुम हुई थी जब बाजुओं पे धीरे से हाथ फेरते हुए उसकी सुराहीदार गर्दन पे झुका था। इतने अरसे में ये पहली बार था वो उसके बेहद करीब आ रहा था। बुशरा में उसके रोकने की सख्त नहीं थी। शायद वो उसका अपने लिए दिल मायल कर चुका था। उसकी कमर में हाथ डाले उसका रुख अपनी जानिब किया था। झुकी हुई खमदार पलके, लरसते होठ हुए गुलाबी होठ उसे बहका रहे थे। उसकी गर्दन में हाथ डाल के आहिस्तगी से उन पे झुका था। उसका सारा वजूद लरस रहा था। उसका लम्स बर्दाश्त करना उसके लिए महाल हो रहा। वो बस बारान के ही सहारे थी जो उसे संभाले हुए थे। आहिस्तगी से वो पीछे हुआ था। गहरे गहरे सांस लेती वो अपना बिगड़ा हुआ तनफ्फुस बहाल करने लगी। बस इतने में ही बस हो गई? आगे कैसे सह पाऊंगी मुझे? मदहोशी के आलम में कहता हुआ उसे फिर से अपनी बाहों में कैद कर चुका था। आज वो कोई मज़ाहमत नहीं कर पा रही थी, खुद को उसके सुपुर्द कर गई थी। आज बारान उसे सही मायनों में अपने नाम कर चुका था। उन दोनों के दरमियान हाल जो दीवार थी वो अब गिर चुकी थी। आज बारान ने उस पे अपनी मेहर लगा दी थी। वो जबरदस्ती का कायल नहीं था, इसलिए प्यार से उसके दिल में पहले जगह बनाई, फिर उसके वजूद पे कब्जा किया। इन सब के पीछे भी उसका अपना ही मकसद था। जो काम प्यार से हो सकता जबरदस्ती से नहीं किया जा सकता, इसलिए आज वो बासानी फातह कर गया उसे। सुबह के 9 बजे बुशरा की आंख खुली थी। बदन जैसे थक के चूर हो चुका था। उसमें उठने की भी सख्त नहीं थी। सर उठाकर सारे बेड पे निगाह दौड़ाई तो अकेली ही बेड पर, हाँ, बारान बेड पे नहीं था। सारी रात का मंजर उसकी आंखों के सामने फिल्म की तरह घूमा था। शर्माते हुए मजीद सिमटी थी खुद में। गुड मॉर्निंग माय डियर वाइफी। बारान तैयार सा निकला ड्रेसिंग रूम से। अब शीशे के सामने खड़े अपने बाल बना रहा था। उसे देखते मारे शर्म के कंबल सर तक तान लिया था। बारान उसे देखकर मुस्कुराया और उसके पास आया। अब मेरा मूड फिर से चेंज मत करो, ऑफिस जाना है। अपना खूबसूरत सा चेहरा दिखाओ। उसने सर से कंबल उतारा तो बारान ने झुककर उसके गाल पे लब रखे थे। वेलकम टू माय लाइफ, मुस्कुराते कहा और चला गया। बुशरा की मुस्कुराहट मातम हो पड़ी थी। मुस्कुराते लब सिकुड़े थे। बारान कहीं उसे छोड़ तो ना देगा अपना मकसद पूरा होने के बाद? इस बात को सोचते उसका दिल पसीज के रह गया था। बारान उसकी जिंदगी में आने वाला पहला और आखिरी मर्द है। वो बारान से अलग होने का अब सोच भी नहीं सकती। मगर क्या बारान वाकई कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने पे उसे छोड़ देगा? कितने ही सवाल थे जो उसके जहन में आ जा रहे थे, मगर जवाब तो उनका सिर्फ बारान के पास था। बारान ऑफिस में बैठा था। उसकी सोचों का महवर बस बुशरा ही थी। बुशरा के साथ उसकी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज थी, वो भी पैसों के एवज।
एक तरफ ये बात भी उसके ज़हन में मंडला रही थी, बुशरा ने बहुत जल्द ही शादी के लिए हाँ कर दी थी, और ये बात बारान के ज़हन में गर्दिश कर रही थी, उसने ऐसा क्यों किया, पैसों की खातिर? मगर अब उसे ये क्यों नहीं लग रहा था, उसके साथ रहते हुए 1 महीना हो गया था, उनकी कोई प्यार की शादी नहीं थी, ये तो बस एक मजबूरी में किया गया सौदा था। बुशरा की क्या मजबूरी थी, वो तो कोई बात उससे शेयर भी नहीं करती, ना ही अब तक उसकी फैमिली के बारे में अब तक जान सका, ना ही उसे कोई जानने में दिलचस्पी थी। बुशरा के कैरेक्टर के बारे में उसे अब कोई शक नहीं रहा था कि वो एक शरीफ लड़की है, मगर फिर भी उसके जहन में सवाल उठ रहे थे, बुशरा का उससे शादी का मकसद क्या था? शायद ऐसा अच्छा लाइफ स्टाइल जीना चाहती थी जो कि उसकी ख्वाहिशात भी थी, मेरे जरिए ही वो ये ख्वाब व ख्वाहिशात मुकम्मल कर सके। तभी तो कुछ सोचते उसने मुझसे रिश्ता जोड़ा था। बारान ने भी अपने सवालों के जवाब खुद ही अकस कर लिए थे। इतने में ज़ैबा की कॉल आने लगी थी। अपनी तमाम सोचों को झटकते हुए ज़ैबा से बातों में मसरूफ हो गया। ज़ैबा अब बारान को खुद से बदजन होने नहीं देना चाहती थी। वो मुकम्मल बुशरा की तरफ झुक जाए। बारान ने तो बाहर देर ही लगा ली। क्या बात है, वो अपनी चहेती बीवी को यहाँ छोड़कर बाहर कामों में मसरूफ है। दादी शकूर से अपने दिल की बात बयान कर रहे थे जो उनसे हजम नहीं हो पा रही थी, इसलिए उनके दिल में कोई शक सा आ गया था। आखिर ज़ैबा से पूछता तो वो भी कोई मुस्बत जवाब नहीं देती थी। साहब जी, अब तो ये बारान सर ही जानते हैं उन्हें कौन से काम पड़ गए, या फिर आप खुद पता करके आए या जासूसी करवा ले, फिर कहीं कोई और रोला ना हो। शकूर ने अपने तय मशवरा दिया। कैसा रोला, कहना क्या चाहते हो भाई तुम? दादी को उसकी बात सही से समझ नहीं आई। दादी, मेरा मतलब कुछ नहीं है, बस कोई ना कोई बात तो होंगी ना, आप आबान सर को भेजकर पता करवा ले। शकूर की बात दादी के दिल को लगी थी। ये भी ठीक है, मैं बात करता हूँ आबान से, और ये कि उसे बिना बताए पहुंचे वहां, तभी उसका पोल खुलेगा। दादाजी भी बड़े शातिर निकले थे, उन्होंने भी उसी वक्त आबान को कॉल लगाई और सारी सूरत हाल से आगाह किया था। आबान को ये बात जरा समझ न आई, दादाजी को वो ऐसा क्यों करना चाहते। मगर दादाजी, आप उसकी जासूसी क्यों करवाना चाह रहे? वो अपने बिजनेस के सिलसिले में वहां गया है, उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है किसी कंपनी से, वरना वो अपनी कंपनी पार्क में छोड़कर इस तरह क्यों वहां बैठता। मैं बस तसल्ली करने के लिए कह रहा हूँ बेटा जी, वरना तो मुझे तो तुम दोनों ये पे बिल्कुल यकीन नहीं है। दादाजी ने तंज भी बड़े मजे वाले अंदाज में किया। क्या आपको मुझ पे यकीन नहीं है? आवान ने हैरत और सदमे से कहा। नहीं बेटा जी, तुम दोनों तोपे कहाँ से गोला बरसा दो, कोई पता नहीं। बहरहाल अगर तुम ये काम नहीं कर सकते तो जवाब दे दो, मैं ये जिम्मेदारी किसी और को सौंप दूंगा। दादी ने बड़े मीठे अंदाज में इंसल्ट ही कर डाली। दादी प्लीज बस करें ये बातें सुनाना, मैं जा रहा हूँ आपकी ख्वाहिश की तकमील करने के लिए, मगर मैं बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं जैसा आप बारान को समझ कर बैठे हैं। आवाज ने जरा जरा चिढ़कर कहा, खुद पे किया गया तंज उसे पसंद ना आया था। हाँ, अगर ये बात तुम मेरी आराम से मान लेते तो शायद मुझे तुमसे इस तरह बात ना करनी पड़ती। और हाँ, खबरदार जो तुमने अपने भाई के राज पे कोई पर्दा डाला तो। आखिर में दादाजी ने वार्न भी किया था। आबाद ने नफी में सर हिलाया था। एक तो जासूसी भी करवा रहे हो, ऊपर से बेएतबारी भी। अच्छा दादी, आपको सही सही इंफॉर्मेशन दूंगा, मगर प्लीज अब ये बात करने का अंदाज दुरुस्त करे मेरे साथ प्लीज, आबाद ने जरा सख्त होते कहा। तो दादी हल्दी और आबान का मूड बहाल करने के लिए मौजू ही बदल दिया। रात को बारान घर वापस आया तो बुशरा उसी के इंतजार में बैठी थी। दोनों के ही जहन उलझन के शिकार रहे थे आज। बुशरा अपने दिमाग में अलग सवाल लिए बैठी थी और बारान अलग। ब्लैक कलर की टी शर्ट और जीन्स पहने, सुनहरी बालों को खुला छोड़े हुए, साफ शफाफ मेकअप से पाक चेहरा, वो बहुत पुरकशिश लग रही थी। आज तो जैसे बारान के दिल में उतर रही थी। बारान को देखते न जाने क्यों उसे ढेरों शर्म ने आन घेरा और वो सर झुका गई। बारान धीरे से उसके करीब आया, थोड़ी से पकड़कर आहिस्तगी से उसका सर ऊंचा किया। हया की लाली से गुलनार चेहरा उसे अपना असीर बना रहा था। जहन में चलते कहीं सवाल भग से उड़ गए थे और वो आज की शाम भी उसके संग हसीन कर गया था। आधी रात हो रही थी जब बारान का मोबाइल बजा था। नींद में ही बारान ने मोबाइल उठाकर नंबर देखा तो हैरान हुआ, इस वक्त आबान क्यों?
कॉल कर रहा है। जब फोन उठाकर कान के साथ लगाया तो हैरत से पूरी आंखें खुली थी उसके साथ। बेटी बुशरा के भी उसके बोलने से आंखें खुली थी। बारान तो उठकर बैठ गया। तुम इस वक्त यहाँ? हाँ यार, दरवाजा खोलो, आवाज ने ठंड से ठिठुरते हुए कहा। तुम बताओ, मैं तुम्हें एयरपोर्ट ले तुम बता देते, मैं तुम्हें एयरपोर्ट लेने आ जाते, बारान ने कहा। हाँ, मैंने सोचा तुम डिस्टर्ब होंगे, इसलिए मैं खुद ही आ गया, आवा ने जवाब दिया। मगर तुम कैसे अचानक? बारान तो परेशान हुआ था। यार, दरवाजा तो खोल, घर आके सवाल जवाब कर लेना। बाहर ठंड है, मेरी जान निकल रही है, आबान तेज आवाज में कहा था। आ रहा हूं मैं। कॉल काटते वो बेड से खड़ा हुआ था। क्या हुआ? बुशरा भी उठकर बैठ बैठ गई थी। मेरा बड़ा भाई आ गया है, बाहर खड़ा है, वो अपनी शर्ट पहन लेते बोला। और हाँ, तुम कमरे से बिल्कुल बाहर नहीं निकलोगी, ना उसके सामने आना। कहते वो कमरे से निकला था, तेजी से सीढ़ियां उतरते दरवाजे तक पहुंचा था। इतना टाइम लगा दिया तुमने? वो कंधे पे बैग डाले करके अंदर इंटर हुआ था। नहीं, वो तुमने अचानक शॉक दे दिया, आई मीन के सरप्राइज कर दिया। काफी टाइम हो गए ना मिले हुए। वो उसके गले लगते हुए बोला। बस बस, सब जानता हूँ, तुम्हें को तो कभी भाई की याद आई नहीं। वो उसको पीछे करता हुआ बोला। खैरियत यूं अचानक यहाँ? बारान ने खुद को नॉर्मल रखते हुए कहा। हाँ, खैरियत ही है, काम से आया था, अब अपने ही घर आऊंगा ना। 2 दिन के लिए आया हूँ, आबाद ने कहा। अच्छा, तुम खाना खाओगे या कॉफी पियोगे? बारात ने मुरवतन पूछा। नहीं, मैं बस आराम करूंगा, रात काफी हो गई, तुम्हारी नींद भी डिस्टर्ब की मैंने। मैं कमरे में जा रहा हूँ, कहते आबान सीढ़ियां चढ़ गया और उसके पीछे बारान भी। और आबान अपने कमरे में चला गया, बारान अपने कमरे में आ गया। इसे तो बस इस बात की लग गई थी, अब क्या बनेगा, आबान यहाँ आ गया है, कहीं उसे बुशरा के बारे में ना पता लग जाए और वो दादी को बता देगा सब। क्या हुआ? बुशरा उसे परेशानी में टहलता देख बोली। हुआ तो कुछ भी नहीं, मेरा बड़ा भाई आ चुका है यहाँ, और फिर हो जाएगा कुछ भी, बस तुम गलती से भी उसके सामने मत आ जाना। अपने कमरे में ही रहना और आगे मैं संभाल लूंगा। जल्दी से वो बस वो जल्दी से ही चला जाए यहाँ से। मगर आपको पहले नहीं मालूम था कि वो आने वाले? बुशरा ने कहा। मालूम होता तो मैं तुम्हारा बंदोबस्त कहीं और कर देता पहले से ही। अब जो हो गया, अब तुम्हें एहतियात करनी है लाजमी, वो उसे समझाते बोला। कोशिश करूंगी, मगर अब कमरे में भी कैद नहीं होकर रहा जा सकता, बुशरा ने जवाबन कहा। बस जैसे भी घर नहीं पता चलना चाहिए, खास तौर पे दादी को, वो परेशानी से बोला और वॉशरूम चला गया। बुशरा तो गहरी सोच में डाल गया कि उसके लिए इतनी अहम नहीं हुई थी कि वो उसे अपने भाई के सामने भी मुतारुफ नहीं करवा सकता। क्या वाकई बारान अपना मकसद पूरा करने के लिए उसका दिल नहीं बदला? अब तक वो उसे बस इस्तेमाल ही कर रहा था, उसका रवैया, उसका लहजा, सब उसके लिए महज दिखावा थे। दो मोती आंख से गिरकर बेमोल हो गए थे। खामोशी से कंबल सर तक लेके लेट गई। वो दिल खोल कर रो लेना चाहती थी, अपनी किस्मत पे मातम कुनाती, मगर फिर भी अपने आप को रोकने से बाज रखा था। उसे वो बारात के सामने रोना नहीं चाहती थी। मुंह पे हाथ रख के अपने सिसकियों को रोका था। इतने में बारात भी वॉशरूम से बाहर आ चुका था। बड़ी मुश्किल से खुद को नॉर्मल किया था। बारात खामोशी से आकर बेड की दूसरी साइड लेटा था। उसकी नींद तो उड़ चुकी थी, वो काफी टेंशन में आ चुका था। इस वक्त कैसे भी करके उसे अबान को वहां से भेजना होगा, वरना उसका पोल खुल जाएगा। मैं तुम्हें फिर से समझा रहा हूँ, अबान को भनक भी नहीं पड़नी चाहिए। जासूसी के मामले में वो किसी जासूस से भी 2 हाथ आगे है। बारान लेट, लेटा ही उसे समझा रहा था। वो बस खामोश थी और इस वक्त बारान बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, बल्कि एक मतलब परस्त और खुदसर ही लगा था। मैं तुमसे कह रहा हूँ, वो जब ना बोली तो उसकी तरफ करवट लेकर उसके कांधे पे हाथ रखा, वो जो मुंह दूसरी साइड की लेटी थी। जी, मैं समझ गई हूँ, बार बार यकीन दहानी करवाने की जरूरत नहीं है। समझती हूँ अपनी हैसियत में, वो जरा तेज लहजे में बोली थी। उसके लहजे की सख्ती को बारात ने नोटिस किया था, मगर समझ ना पाया उसका हाल दिल। तो वो दोबारा कुछ नहीं बोला, दूसरी करवट ले ली। बुशरा का दम घुट रहा था उसके साथ। दिल चाह रहा था वो कहीं भाग जाए, दोबारा कभी बारात की शक्ल ना देखे। मगर फिर ख्याल आया, ये रास्ता तो उसने खुद अपनी मर्जी से चुना है, तो उसमें बारात का क्या कसूर? उसने तो पहले दिन से वादा कर रखा है। उसका मकसद क्या है? उसे यहाँ लाने का, बस अब चुपचाप रहना पड़ेगा उसके साथ।
اس کی مجبوری کھینچ لائی ہے اسے یہاں تک، قصور تو اس کا اپنا بھی نہیں ہے، اپنوں کی خاطر وہ مجبور ہو گئی ہے۔ اس کی سوچیں اسے مزید تکلیف دے رہی تھی، اپنی تمام تر سوچوں کو جھٹکتے ہوئے وہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگلے دن باران آفس جانے سے پہلے بشرا کو پھر سے سخت تنبیہ کر کے گیا تھا کہ وہ کمرے سے بالکل بھی باہر نہ نکلے، جو بھی ضرورت ہو جینی سے کہہ کر کمرے میں منگوا لے، اور جینی کو بھی تاکید کر کے گیا تھا کہ آبان کے سامنے بشرا کا کوئی ذکر نہیں کرنا۔ آبان ابھی کمرے میں سو رہا تھا جب وہ گیا تھا، جینی اسے کمرے میں ہی ناشتہ دے کر گئی تھی، جو اس نے کیا ہی نہیں تھا۔ اس کا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا کچھ کھانے کو، اسے اس جگہ سے ہی سخت کوفت ہو رہی تھی۔ جو دل اس کا باران کے لیے بدل رہا تھا اب پھر سے اکتا چکا تھا، وہ اسے بس بے حس ہی لگا تھا۔ اسے تو ایسے لگنے لگا تھا جیسے اس کی زندگی باہر ہوتی جا رہی ہے، اس کی سوئی ہوئی خواہشات پھر سے جاگ رہی ہے، مگر وہ تو انا پرست نکلا تھا۔ آنسو بے اختیار اس کے بہہ نکلے تھے، وہ کھل کر رو دینا چاہتی تھی۔ کوئی حاصل نہ تھا آرزو کا، مگر سانحہ یہ ہے کہ اب آرزو بھی نہ رہی۔ آبان سو کر اٹھا تو کافی ٹائم ہو چکا تھا، دن کے 12 بجنے کو آئے تھے۔ وہ کبھی اتنی دیر تک نہیں سوتا تھا، وہ اپنے وقت کا پابند تھا۔ زیادہ دیر سونے سے سر بھاری ہو رہا تھا اس کا۔ فریش ہو کر وہ نیچے کچن میں آیا تھا اور اپنے لیے خود ہی ناشتہ بنانے لگا تھا۔ آملیٹ بنانے کے لیے وہ انڈا پھینٹ رہا تھا، کچن میں برتنوں کی آواز سن کر جینی آئی تھی۔ سر آپ کیوں کر رہا ہے؟ ہم بنا دیتا آپ کو ناشتہ۔ نو تھینکس جینی، یو نو ویل، میں اپنے کام خود کرتا ہوں۔ وہ ان کے گھر کی پرانی ملازمہ تھی، اس لیے آبان اسے جانتا تھا۔ آئی نو سر، پر ابھی آپ تھکا ہوا ہے نا؟ نہیں، اب میں فریش ہوں۔ پھینٹتے انڈے کو فرائی پین میں ڈالتے ہوئے کہا تھا، اور اس نے بہت ہی اچھا آملیٹ بنا کر پلیٹ میں ڈالا تھا، ساتھ میں بریڈ رکھی۔ کافی وہ پہلے ہی بنا چکا تھا اور اپنا ناشتہ وہ ٹیبل پہ رکھ کر کرسی پر بیٹھا تھا۔ جینی اسے مسکراتے دیکھ رہی تھی۔ وہ شروع سے ہی بہت قابل وقت کا پابند اور اپنے کام خود کرنے والا تھا، بہت ہی سافٹ نیچر کا تھا، مگر اسے باران کی سمجھ نہیں آتی تھی۔ وہ خود سر سا تھا۔ اب اسے بشرا کی کہانی سمجھ نہیں آئی کہ کیا ماجرا ہے۔ آبان ناشتہ کرتے ہوئے جینی سے ہلکی پھلکی باتیں بھی کر رہا، پھر اس کا ٹاپک باران کی طرف گیا تھا۔ یہ باران کیا کرتا ہے آج کل؟ کیا اس کے ساتھ کوئی اور بھی ہے اس گھر میں آتا جاتا ہے؟ وہ کافی کا سیپ لیتے نارمل انداز میں بولا۔ وہ ایک پل کے لیے تو جینی سوچ میں پڑ گئی کیا جواب دے۔ آئی ڈونٹ نو، وہ تو صبح چلا جاتا ہے، ہر شام کو ہم چلا جاتا ہے، ان کا ہمیں زیادہ نہیں معلوم۔ جینی تو بس بات ختم کی۔ داجی بھی بس ایوی شک میں پڑ گئے۔ اوکے میں جا رہا ہوں، آپ یہ برتن رکھ دے، آبان کھڑے ہوتا بولا۔ جی سر، ہم کر دیتا۔ آپ کہاں جا رہے ہیں اور کب تک آئیں گے؟ جینی نے پوچھا۔ میں بس یہیں کہیں، کافی دیر بعد اس شہر میں آیا ہوں، کچھ پرانی یادیں تازہ کرنے، کسی کو ذہن میں رکھتے قرب سے کہا تھا آبان نے۔ سر پلیز پرانی یادیں نہ تازہ کرے، بھول جائے اب تو۔ ایسا کرتا رہے گا تو تکلیف میں اضافہ ہی ہوتا رہے گا، جینی نے سمجھاتے کہا۔ اچھا نہیں کرتا، کچھ دوست ہیں ان سے ملنے جا رہا ہوں، آبان نے مسکراتے کہا، اور اس کی مسکراہٹ بھی زبردستی کی مسکراہٹ لگی تھی۔ بہت ڈرامے باز ہے، جینی نے مسکراتے کہا اور برتن اٹھانے لگی۔ آبان بھی ہلکا سا مسکراتے باہر کی طرف بڑھا۔ جب رو رو کر من ہلکا کر لیا تو موڈ بہتر کرنے کے لیے کھڑکی کے پاس کھڑی ہوئی، جہاں بہت بڑا شیشہ لگا ہوا تھا۔ باہر کا منظر صاف نظر آ رہا تھا۔ بشرا کی نظریں باہر نکلتے ہوئے آبان پہ پڑی، اس کی پیٹھ تھی بشرا کی طرف، وہ میرون جیکٹ پہنے ہوئے تھا۔ ایک دم سے وہ رکا اور پیچھے کی جانب مڑا، اور اسی وقت بشرا پردے کے پیچھے چھپی۔ آبان کی نظر باران کے کمرے کی جانب اٹھی تھی، نہ جانے کیوں اسے لگا جیسے کوئی اسے دیکھ رہا تھا، جیسے وہاں کوئی کھڑا ہو۔ شیشے کے پاس سے بس پردے دکھائی دیے جو کہ سائڈ پہ ہی تھے۔ سر جھٹکتے وہ اسے اپنا وہم سے بچتے پھر سیدھا ہوا اور آگے بڑھ گیا، اور باہر کا مین دروازہ کھولتے باہر نکل گیا۔ بشرا کا دل تو زور سے دھڑک رہا تھا، اگر وہ اسے دیکھ لیتا تو وہ باہر چلا گیا ہے، اب اس کمرے میں قید نہیں رہنا پڑے گا۔ نیچے آئی تو جینی کچن میں برتن دھو رہی تھی، وہ کچن میں ہی آ کر بیٹھ گئی تھی جینی سے بات کر کے دل کا بوجھ کم کر سکے، مگر جینی نے سے کوئی بات نہیں کی، وہ بس اپنے کام میں مصروف تھی۔ بشرا نے نوٹس کیا کہ اس کا موڈ کچھ خراب ہے، ورنہ وہ تو اسے ہر بات کرتی رہتی تھی۔ کیا ہوا، سب ٹھیک ہے؟
آپ کچھ پریشان سی ہے؟ بشرا نے ہی بات شروع کی۔ نو، آئی ایم فائن، کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کون ہیں اور باران سر کے ساتھ کیا رشتہ ہے آپ کا، اور ان کے بھائی سے کیوں چھپ رہا ہے؟ جینی سے بھی رہا نہ گیا تو پوچھے بنا بشرا خاموش رہی۔ کیا جواب دیتی اسے، وہ تو بس اسے دیکھتی رہ گئی۔ مجھے تو آپ بہت ہی شریف لڑکی لگا تھا، مگر ہوتے ہیں لوگ ایسا، منہ پہ کچھ اور ہوتا ہے اندر سے کچھ اور۔ طنز کیا تھا خود پہ کیا؟ اس طرح کا طنز کوئی الزام ہی لگا تھا، اس کی ذات پہ سوال تھا، کیا تھا اس کا رشتہ باران کے ساتھ، وہ جو سب سے چھپانا پڑ رہا تھا؟ میرا رشتہ تو باران کے ساتھ پاک ہی ہے، شادی کی ہے ہم نے، مگر ہمارا رشتہ ہی ایسا ہے کہ ہمیں سب سے چھپنا پڑتا ہے۔ داغ تو پھر بھی میرے ہی دامن پہ لگیں گے، وہ تو مرد ہے، اسے تو کوئی نہیں پوچھے گا۔ روک تو اپنی ذات کو میرے مجبوریوں نے ہی لگا لیا ہے، اپنے کردار کی گواہی میں کس کس کو دوں گی؟ جو پاک ہوتے ہوئے بھی لوگوں کے سامنے بدنما ہو جائے، میں کس کس کو صفائی دیتی؟ پھر وہ اپنی کہتے کہتے اب آنکھیں بھر آئی تھی۔ اس کی ایک منٹ بھی مزید اس سے بیٹھا نہ گیا اور اٹھی وہاں سے۔ جینی اس کی مشکل باتوں کو سمجھ تو نہ سکی، مگر اسے اب یہ بات سمجھ آ ہی گئی تھی کہ وہ مجبور ضرور ہے، اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھایا گیا۔ اسے تو یہ معلوم تھا باران ایک خود پرست لڑکا ہے، مگر وہ اس قدر بے حس بھی ہوگا یہ اسے آج پتا چلا۔ نہ جانے اس کی کیا مجبوری رہی ہوگی جو اس نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہوگا۔ آوان گھوم پھر کر باران کے آفس میں آیا تھا۔ وہ سارا آفس دیکھ رہا تھا جو باران نے کافی اچھا بنا لیا تھا، اور اسٹاف بھی اچھا خاصا موجود تھا۔ زبردست، تم نے تو کافی اچھا سسٹم آرگنائز کر لیا ہے، بہت اچھا آفس ہے تمہارا، آوان نے باران کی تعریف کرتے کہا۔ ہاں، مگر تم یہاں کیسے آئے؟ آئی مین کس کام سے؟ باران نے سیدھا سوال کیا جو اس کے ذہن میں تھا۔ تمہارا آفس دیکھنے آیا ہوں، وہ ادھر ادھر نظریں دوڑاتے بولا۔ میرا مطلب ہے کہ لندن کیسے آنا ہوا تمہارا؟ بس ایسے ہی کچھ کام تھا، کچھ تم سے ملنے کو دل چاہ رہا تھا۔ کیوں، تمہیں اچھا نہیں لگا میرا یہاں آنا؟ آوان نے کہا، نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں، میں تو بس ویسے ہی پوچھ رہا تھا۔ ویسے کتنے دنوں کے لیے ہو یہاں؟ باران نے بنتے ہوئے کہا، یہی کچھ 4-5 دن، آرام سے کہتے وہ اٹھ گیا وہاں سے اور آفس سے چلا گیا۔ باران کے تو سنتے ہی رنگ اڑے تھے۔ اف، کیسے گزریں گے 4-5 دن؟ بشرا کو کب تک چھپاؤں گا؟ بس بچت ہو جائے کسی طرح سے چھٹی۔ چھٹی ہنس تو اس کی بہت تیز ہے۔ آبان اس کے آفس سے نکل تو آیا تھا، مگر پتہ نہیں کیوں اس کی باتوں میں کچھ گڑبڑ سی محسوس ہوئی۔ کچھ تو بات ہے وہ اس کے یہاں آنے کی وجہ بار بار پوچھ رہا ہے۔ 2 دن یہیں گزرے تھے، بشرا کو چھپاتے ہوئے گزرے تھے اس کے۔ شام کو وہ کمرے میں ہی تھی، اسے پیاس کا احساس ہوا۔ جینی آج جلدی ہی چلی گئی تھی اور آبان بھی گھر پہ نہیں تھا۔ اس نے سوچا جلدی سے کچن میں جا کر پانی لے آئے، اس سے پہلے کہ آبان گھر آ جائے۔ وہ شام کو اکثر گھر جلدی آ جایا کرتا تھا۔ یہی بات کے سوچتے ہوئے وہ نیچے کچن میں پانی لینے کی غرض سے آئی تھی کہ ابھی کچن کے پاس ہی پہنچی تھی کہ اسی وقت گھر میں آبان انٹر ہوا تھا۔ آبان کی اس کی طرف نگاہ نہیں گئی تھی۔ وہ دروازہ بند کرتے مڑا کہ سارا ہال کی لائٹس آف ہو گئی۔ یہ لائٹس کیسے بند ہو گئی ساری؟ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتے خود سے بڑبڑایا، جیکٹ کی جیب پہ ہاتھ مارتے لائٹر جلایا۔ اس کی ملگجی سی لائٹر کی روشنی میں ایک چہرہ نظر آیا تھا، اور اسی وقت لائٹر بند ہو گیا۔ بشرا کی خوش قسمتی تھی کہ سوئچ بورڈ کے پاس کھڑی تھی۔ اس نے فوراً سے ہال کی ساری لائٹس آف کر دی، مگر جب باران نے لائٹر جلایا تو وہ کچھ دوری پہ اس کے سامنے ہی کھڑی تھی۔ لائٹر کی ملگجی سی روشنی میں ایک بار آن کی 1 سیکنڈ ہی دیکھ پایا تھا اسے۔ دوسرے ہی سمے اس نے پھر سے لائٹر جلایا، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا، تو وہ ہنس دیا۔ لگتا ہے مجھے چڑیلیں نظر آنے لگی ہے۔ ہنستے خود سے بڑبڑاتے وہ سیڑھیاں چڑھ گیا اپنے کمرے کی طرف۔ اوپر والے پورشن میں لائٹ تھی، لگتا ہے نیچے بجلی میں کوئی گڑبڑ ہوئی ہے۔ خیر، باران ہی جانے کیا ہوا۔ پھر سے اس کے ذہن میں اس چہرے کی چھوی سی لہرائی۔ یہ میرا وہم ہوگا، مگر وہ چہرہ کیوں دیکھا سا ہے؟ پھر سے دماغ وہیں چلا گیا۔ بشرا نے سکھ کا سانس لیا تھا، شکر ہے اس نے اگنور کر دیا۔ کمرے میں چلا گیا اس نے، پھر لائٹس آن کی ساری اور کچن میں جا کر گلاس بھر پانی 1 ہی سیکنڈ میں پی گئی، سارا کا سارا۔ تمہارے ڈر کے گلا ہی خشک ہو گیا تھا۔ پھر جلدی سے سیڑھیاں چڑھتے وہ اپنے کمرے میں آئے، دروازہ ٹھک سے بند کر دیا۔ گھبراہٹ ابھی بھی ہو رہی تھی۔ آبان ابھی پھر سے اپنی سوچوں سے باہر نکلا تھا کہ اسے ٹھک کی آواز پھر سے سنائی دی،
اور اس کے تو کان کھڑے ہو گئے، وہ کمرے سے باہر آیا نہ جانے کیوں۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ یہاں اکیلا نہیں ہے، اس کے علاوہ بھی کوئی اور ہے۔ یہاں ایک پراسرار سا ماحول بن گیا تھا۔ کمرے سے باہر نکل کے وہ ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، تبھی اس کی نظر سامنے باران کی کمرے کے دروازے پہ پڑی۔ دروازے کے نیچے سے روشنی آ رہی تھی لائٹ کی، اس کے کمرے کی لائٹ جل رہی ہے، اور باران تبھی گھر پہ نہیں آیا تھا۔ آگے بڑھتے ہی اس نے کمرے کا دروازہ کھول دیا۔ بشرا سامنے ہی پیٹ کیے کھڑی تھی۔ باران کے کمرے میں لڑکی دیکھ وہ چونکا۔ کون ہو تم؟ تیز آواز میں بولا تھا۔ بشرا کی روح فنا ہوئی۔ وہ بجائے کوئی جواب دینے کے سامنے ڈریسنگ روم کا دروازہ تھا، وہ اس طرف بھاگی، اور آبان بھی اسے بھاگتا دیکھ اس کے پیچھے بھاگا۔ اس سے پہلے وہ اس تک پہنچتا ڈریسنگ روم میں بند ہو چکی تھی۔ وہ اندر سے لاک کر لیا۔ اے کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ دروازہ بجاتے ہوئے زور سے بولا تھا۔ بشرا کی تو آواز ہی نہیں نکل رہی تھی۔ وہ زور زور سے دروازہ بجائے جا رہا تھا۔ کہیں تم چور تو نہیں ہو جو کمرے میں گھسی بنی ہوئی ہو؟ نیچے بھی تم ہی تھی۔ باہر آؤ 1 منٹ میں، ورنہ میں پولیس بلا لوں گا۔ پولیس؟ بشرا کی تو جان پہ بنی تھی، اب بالآخر اسے بولنا ہی پڑا۔ اب اگلی قسط میں دیکھتے ہیں آخر کیا ہوتا ہے۔ آبان کیا یہ راز دادی کو بتائے گا یا اپنے بھائی کا ساتھ دے گا؟ تو ملتے ہیں اپنی اگلی قسط میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔